3 लोगों का हम सिर्फ उन पे अदम इत्मीनान नहीं बल्कि उनका रेजिग्नेशन तलब करते हैं। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का, चीफ जस्टिस आमर फारूक का और चीफ जस्टिस इलेक्शन कमिश्नर सुल्तान सिकंदर राजा का। उसकी वजह हम ये समझते हैं कि जो कुछ हमारे साथ हुआ है, जो हमारे पास डाका पड़ा है, आज उसकी ये दरो दीवार गवाही रहेंगे, गवाह बन गए हैं कि आज हम, मुझे तो यूं लग रहा था कि शौकत बसरा शायद इंडिया का कोई एजेंट है जो अपने हल्के से 50,000 वोटों से जीत कर आया है। मैं नहीं जीता, लोगों ने कहा बसरा जान अल्लाह दी वोट खानदा। और ये सिर्फ और सिर्फ शौकत बसरा के साथ नहीं था, आपने पार्टी तोड़ ली, आपने निशान छीन लिया। किसने छीना? इसी अदालत में जिसके ऊपर हमारे दरवाजे बंद किए गए हैं, हमारा निशान पार्टी छीन लिया, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी। आरओज का केस देख लें, 8 फरवरी की धांधली की दरखास्त अभी तक इस अदालत में पड़ी है। और फुल कोर्ट में जब समाअत हो रही थी, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि जो दरखास्त है उसको लगाया जाए ओपन कोर्ट में, लेकिन वो आज तक नहीं लगी। लेकिन हमारे खिलाफ जब ट्रिब्यूनल्स ने काम शुरू किया, वो इलेक्शन कमीशन जो जिम्मेदार है इस तमाम धांधली का, फौरी तौर पर दोबारा सुप्रीम कोर्ट पहुंचा, यहां से स्टे दे दिया गया। और उसके बाद आज देख लीजिए, इलेक्शन को हुए 6 महीने गुजर गए, 180 दिन के अंदर फैसला होना था। ना हमें मिल रहा है इंसाफ सुप्रीम कोर्ट से, ना हाई कोर्ट से, बल्कि हमारे साथ क्या हो रहा है, हमारी जीती हुई सीटें जब फॉर्म 47 के जरिए नहीं छीन सके, तो पता ये चला कि कोई, मैं छोटा सा वकील हूं, पंजोता साहब और दोस्त बहुत बड़े बड़े वकील हैं, कोई कानून और आइन बता दें जिसके ताबे आप डिक्लेयर होने के बाद, हमारे जो 4 MNA-D सीट किए हैं चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब ने, जिन्होंने आज पाकिस्तानियों के लिए सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे बंद कर दिए हैं। और मैं हैरान हूं, अंदर हम गए हैं AOR, वो खौफजदा हैं, घबराए हुए हैं कि नहीं लेंदे थोड़ी दरखास्त, भाजो इथों। रजिस्ट्रार के पास गए हैं कि नहीं लेते दरखास्त, हमें हुक्म है। बताइए हम किधर जाएं? क्या हम इंडिया की सुप्रीम कोर्ट के पास चले जाएं? क्या हम अफगानिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के पास चले जाएं? क्या हम पाकिस्तानी जो हैं, जो हम कहते हैं कि हमारी जान, एक भी खून का कतरा आप गिराओगे तो उसमें से आवाज निकलेगी कि सबसे पहले पाकिस्तान। इमरान खान क्या कहता है कि मेरा जीना और मरना पाकिस्तान के साथ है। आज इदारे अगर हमारे साथ ये कर रहे हैं, तो बताइए बांग्लादेश में क्या हुआ था, जो बार बार हम कह रहे हैं, वहां भी यही जुल्म और नाइंसाफी हुई थी। इसलिए आज बड़े दुख के साथ, और यकीन मानिए, आज जब मैं सुप्रीम कोर्ट से बाहर निकल रहा था, मुझे ये लग रहा था कि शायद आज पाकिस्तान में हमारे लिए महफूज नहीं रहा। जब सुप्रीम कोर्ट सबकी सुप्रीम कोर्ट होती है, हाई कोर्ट सबकी हाई कोर्ट होती है, जब कहीं से आपको इंसाफ नहीं मिलता, पहले पाकिस्तान में मार किला लगा हुआ है, किसी की जान माल इज्जत महफूज नहीं है, हमारी माओ बहनों बेटियों को जेलों में बंद किया गया है। इमरान खान साहब को आज 200 मुकदमा दर्ज कर दिया गया, जब नहीं टूटे इद्दत में निकाह जैसा घटिया मुकदमा दर्ज किया गया। और आज हम फिर जब सुप्रीम कोर्ट आए हैं, लेकिन मैं यहां से ये पैगाम देना चाहता हूं चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब को, काजी साहब, मिट जाएगी मखलूक तो इंसाफ करोगे, मुनसिफ हो तो हशर बर्पा क्यों नहीं करते। हम बार बार आएंगे काजी साहब, मैं बार बार, हमें आप पे इत्मीनान नहीं है, हमें आप पे इत्मीनान नहीं है, हमें आप पे इत्मीनान नहीं है। आप तहरीक इंसाफ और इमरान खान के केसेस से अलग हो जाएं। इंशाल्लाह 150 लोग जो हम फॉर्म 45 पे जीते हुए हैं, 19 को केस लगा हुआ है, हम दोबारा फिर आएंगे। हम फैसल मस्जिद जाके हलफ दे चुके हैं, सब लोग अब भी देने के लिए तैयार हैं। ये क्या हुआ कि आप इतना बड़ा डाका, इतना बड़ा जाली निजाम, ये जो फॉर्म 40 का जो वजीर आजम है, जो जाली सदर है, जिनको लोग जेलों में देखना चाहते थे, उनको मुसल्लत कर दिया गया है। थैंक यू वेरी मच। बड़ी मुझे हैरत इस वजह से हुई कि आप एक केस के सिलसिले में आए हैं, वहां PTI का एक केस के सिलसिले में उनकी बहनों ने दरख्वास्त दी है, 3-4 घंटे वो रही हैं सुप्रीम कोर्ट में, वकील हमें कोई नजर नहीं आया और उन्होंने भी बड़ा गुस्से का इजहार किया अपने
اطلاع کے حوالے سے کہ کوئی آ ہی نہیں رہا، تو آپ اپنے عہدے سیٹیں نشستیں بچانے کے لیے تو سپریم کورٹ میں وکیل نظر آ گئے مجھے، لیکن ابھی 4 ہی منٹ قبل یہاں علیمہ خان تھی، ان کے ساتھ کوئی وکیل نہیں آیا۔ سب شیرازی صاحب سب وہاں پہ سب پارٹی ایک ہے، بالکل، خواہ وہ علیمہ خان ہو، خواہ انتظار پنجوتا ہو، خواہ شوکت بسرا ہو۔ یہ جو پہلے دن سے یہ جو بیانیہ بنایا جا رہے ہیں نا، پارٹی ٹوٹ گئی، خان ٹوٹ گیا، پارٹی بکھر جائے گی، یہ خواب رہ جائے گا لوگوں کا۔ عمران خان پاکستان ہے، نہ عمران خان کو کوئی جھکا سکے گا، نہ توڑ سکے گا، اور پارٹی بھی نہیں ٹوٹ سکے گی، سب اکٹھے ہیں۔ شوکت بھائی سے میں ایک کامنٹ Please, کرنا مادیہ بہن بات کریں گی۔ ایک کامنٹ شیرازی آپ کے اس پہ، آپ نے ابھی کہا نا کہ وکلاء موجود نہیں تھے، وکلاء ان سے باقاعدہ جو ہے پٹیشن سائن کروا کے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد وہ ہمارے آئے ہیں، انتظار بھائی ان کے ساتھ ہے، باقی سب ساتھ ہے۔ تو خدارا یہ میری آپ سب لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو ٹوٹتے ہوئے دیکھنے کا جو خواب ہے نا، اس کو برائے مہربانی آپ لوگ چھوڑ دیجئے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کل بھی تھی، آج بھی ہے اور آگے بھی رہے گی، اور اس وقت ملک کی سب سے بڑی جماعت ہے۔ کل منال کا کوئی کیس لگا ہوا تھا جس کے اندر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے القادر کے اوپر عمران خان کے خلاف اپنا فیصلہ سنا دیا، انہوں نے اس کے اوپر اپنا ورڈکٹ دے دیا۔ اب صرف ایک فارمیلٹی رہ گیا جس میں جو سیشن جج ہیں ناصر جاوید ہے نا، ناصر جاوید، اب ایک فارمیلٹی رہ گئی ہے جس میں ناصر جاوید عمران خان کو کنوکٹ کریں گے القادر کیس میں۔ یہ تو آپ کو یہ کنفرم کر کے ہم بتا رہے ہیں کہ کل کی جو کارروائی جو انہوں نے کی ہے وہ مس کنڈکٹ میں شامل ہونی چاہیے۔ آج ہم نے اور میری بہن نے قاضی فائز عیسیٰ سے ایک ریکویسٹ کی ہے، ہم ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں کہ آپ پلیز عمران خان کے سارے کیسز سے اپنے آپ کو الگ کر لیں۔ عمران خان نے بہت دفعہ اس چیز کے اوپر ڈیمانڈ کی ہے، آپ کو یاد ہوگا پنڈی کے کمشنر تھے، انہوں نے بڑے واضح طور پہ اپنی اسٹیٹمنٹ میں کہا تھا کہ ای سی پی کے چیئرمین سکندر کیا نام ہے اس کا، سلطان راجہ اور قاضی فائز عیسیٰ دونوں نے الیکشن کی جو ساری دھاندلی تھی اس کے اندر یہ دونوں پوری طرح ملوث ہیں۔ اب آپ یہ مجھے بتائیں کہ ہمیں کہا جا رہا ہے کہ اگر آپ نے قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف مس کنڈکٹ کی اپلیکیشن ڈال دی ہے تو آپ نے سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں جانا ہے۔ اگر آپ کو اتنے اہم عہدے پہ بٹھایا جاتا ہے تو پاکستان کے جو اس اہم عہدے کی بہت بڑی ذمہ داری ہیں جو آپ کو پوری کرنی چاہیے۔ جب آپ باری باری اس کو پورا نہیں کر رہے اور آپ کے صرف 2 مہینے رہ گئے ہیں، ہم قاضی صاحب سے صرف یہ بالکل ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ آپ اپنے عہدے سے نہ الگ ہو سکیں کیونکہ 2 مہینے ہی رہ گئے آپ کے جانے میں، لیکن آپ عمران خان کے کیسز سے الگ ہو جائیں۔ ہماری فیملی آپ سے ریکویسٹ کر سکتی ہے، ہم ان کی فیملی کو، آپ کو میں یہ بھی بتا دوں، ہماری فیملی قاضی صاحب کی فیملی کو ذاتی طور پہ بھی پرانا کئی 1-2 پشتوں سے جانتی ہے، اور یہ بہت اچھی فیملی ہے ان کی کوئٹہ کی، اور ہم جانتے ہیں ان لوگوں کو، تو ہم چاہتے ہیں کہ قاضی صاحب اپنی فیملی کی بھی تھوڑا سا خیال کریں، ان کی عزت کا خیال کریں۔ ان کے 2 مہینے رہ گئے اور میں چاہوں گی کہ وہ عزت سے اپنی نوکری جب یہ چھوڑ کر جائیں تو ایک باعزت طریقے سے اپنا اچھا نام چھوڑ کر جائیں، لیکن عمران خان کے کیسز سے علیحدہ ہو، یہی ہم اس وقت کہہ سکتے ہیں۔ ایپلیکیشن کا بتا دیں۔ ہاں، ابھی ہم نے ایپلیکیشن ڈالی ہے، ریکویسٹ ڈالی ہے، ان پرسن جا کے ڈالی ہے۔